रीबा फारूक, अब बेटा कहाँ थे इतने दिन? तो आज का हमारा टॉपिक है एवोल्यूशन थ्रू स्टेजेस। कल तक हम एवोल्यूशन पढ़ते थे, एवोल्यूशन का मैंने सब कुछ बोला था, अब आज हमें एवोल्यूशन थ्रू स्टेजेस पढ़ना है। बेटा एवोल्यूशन थ्रू स्टेजेस क्या होता है, कैसे चेंज आती है ग्रेजुअली, स्टेप बाय स्टेप, सिस्टमैटिकली। ये क्या प्रोसेस के एक साथ ही रैंडमली चेंज है, ये सिस्टमैटिकली स्टेप बाय स्टेप ही चेंज। एवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो हमें कुछ एग्जांपल्स लेंगे, हम कुछ ऑर्गन्स लेंगे, तो हम उसी के थ्रू ये एवोल्यूशन बाय स्टेजेस करेंगे। ये हम एक्सप्लेन करेंगे बाय एग्जांपल्स। जैसे मैंने कल आपको बोला था, परसों बोला था, आई का बोला था, आज हम वही आई पूरा प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगी मैं। देखो पहले इंसेक्ट्स की बात करें। जो इंसेक्ट्स की आईज होती है ना, तिम कलरफुल ऑब्जर्व कर, कलरफुल ऑब्जेक्ट्स ऑब्जर्व कर। आप सुन रहे हैं ना बेटा? जी यस मैम। तो जो इंसेक्ट्स होते हैं ना, वो कलरफुल ऑब्जेक्ट्स ऑब्जर्व करते हैं। मतलब यूज तिमन विदाउट कलर का ना ऑब्जेक्ट आसान, कोई चीज व्हाइट होती है, ट्रांसपेरेंट होती है। हमारी आईज वो भी ट्रांसपेरेंट चीजें भी, ओपेक ट्रांसपेरेंट सारी चीज ऑब्जर्व करना। सन आईज नोटिस हेकान सारी चीज, कलरफुल अस्तन या विदाउट कलर अस्तन, सब कुछ। मगर अगर हम पहले इंसेक्ट्स की बात करें, तिम छन करान मतलब कलरफुल बगैर, कलरफुल तिम करान ऑब्जर्व, विदाउट कलर जो भी ऑब्जेक्ट है वो ऑब्जर्व नहीं करते। उसके बाद अगर बात हम करें उसके बाद अगर हम बात करें ऑक्टोपस की, क्या करेंगे बात, ऑक्टोपस की बात करें। देखो वो क्या करता है, वो एक ही टाइम पे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स देखता है, मगर क्लियर छुन तमिस यिवान किहिन, क्लियर छु तमिस बिल्कुल हल्के यिवान। सु छु एकी साथ हेकान फोकस करित वारियन ऑब्जेक्टन पे। तो क्या होता है, वो एक ही टाइम बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स देखता है, मगर क्लियर नहीं होती है उसको ऑब्जेक्ट। तम एग्जैक्ट पाए आसा यह कुछ ऑब्जेक्ट, जैसे हम आई से ऑब्जर्व करते हैं, देखो ये वो कलर है, ये ब्लू कलर है, ये ग्रीन कलर है। सह अकी साथ वचान सारी चीज, मगर ऑब्जर्व हेकान सह है कि अकी साथ 10 लोगों को वो देख सकता है एक ही टाइम पे। देखो हम पहले एक आदमी पे देख सकते हैं, दूसरे आदमी में, आफ्टर दैट थर्ड वन, आफ्टर दैट फोर्थ वन। मगर जो ये ऑक्टोपस है ना, वो एक ही साथ, जैसे वो अगर फॉर एग्जांपल वो समंदर में है ऑक्टोपस, सो है कि ऑक्टोपस अकी साथ ये क्रिएशन क्रिएचर्स ना समंदरस में, सह वुचान अकी साथ। मगर तमिस क्या गसान, सह क्लियर हेकान वुचित यह कुछ ऑब्जेक्ट क्लियर। उसके बाद अगर हम ह्यूमंस की बात लें, वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स क्या होता है, ह्यूमन स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट है, रीढ़ की हड्डी जिनके पास होती है। तो इनवर्टिब्रेट्स जिनको एब्सेंट होती है, जैसे मैंने बोला प्रोटोजोआ, यूग्लिना, ये सारे हैं इनवर्टिब्रेट्स। तो ये वर्टिब्रेट्स है ना, चलो शाम। तो क्या होता है, ये वर्टिब्रेट्स क्या करता है, ये एक ही ऑब्जेक्ट देखता है, मगर क्या होता है, ये हम स्टेज पढ़ रहे हैं, गॉड इज इंसेक्ट्स, तिम वुचान कलरफुल ऑब्जेक्ट, फिर चेंज आई, फिर देख पाए ऑब्जेक्ट, मगर उतना क्लियर नहीं। फिर वर्टिब्रेट्स आ गए, ऑक्टोपस के बाद वर्टिब्रेट्स आ गए। वर्टिब्रेट्स क्या करते हैं, वो एक ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाते, एट अ टाइम एक ऑब्जेक्ट देखते हैं, उसको क्लियरली देख पाते हैं। ये थी एवोल्यूशन, ये चेंज आ गई। इंसेक्ट्स पहले क्लियर कलरफुल सिर्फ ऑब्जेक्ट, फिर ऑक्टोपस हर कोई चीज देखती मगर क्लियर नहीं, फिर वर्टिब्रेट्स वो देखती है एक ऑब्जेक्ट एक टाइम पे मगर क्लियर क्लियर। ये होती है एवोल्यूशन बाय स्टेज। क्लियर हो गया? या अगर हम फेदर्स की बात करें, फेदर्स भी है ना, उनमें भी चेंज आए। जो डायनासोर्स थे ना, तिमन फेदर, मगर वो फ्लाइंग पर्पस के लिए यूज नहीं कर पाते थे। क्यों नहीं कर पाते थे? बेसिकली उनका जो वेट था ना, सो वजन चोर, तथ वजन चोर।
تم ٲسۍ نہٕ پتہٕ تم یم feathers یوز ہیٚکان کرٕنۍ flying purpose کے لیے وہ یوز نہیں کر پاتے تھے. کلیئر ہو گیا؟ وہ نہیں کر پاتے تھے فلائنگ پرپز کے لیے یوز یہ feathers. پھر انہوں نے ویٹ لوز کرنا اسٹارٹ کیا تھوڑا سا, یہ پھر پروٹیکشن کے لیے جو ڈائناسورس کے feathers تھے نا تم ٲسۍ تمہِ ساتہٕ تم feathers ایسے ہی تو فضول میں نہیں اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بنائی ہے اس دنیا میں, ان کے پاس feathers تھے فلائنگ پرپز کے لیے مگر پروٹیکشن ٲس تمن ملان تمہِ سۭتۍ, تمن ٲس تمہِ feather سۭتۍ تمہِ ساتہٕ ڈائناسورسن پروٹیکشن ملان. میں نے آپ کو پرسوں یہ بولا حالانکہ جو یہ انسیکٹس کی بات میں کر رہی تھی, آکٹوپس کی بات کر رہی تھی, جو میں آپ کو ورٹیبریٹس کی بات کر رہی تھی, ہم نہیں بولتے ہیں کہ اوریجن یہند اوریجن حالانکہ ڈفرنٹ. میں نے آپ کو کہیں پہ بولا اس ٹاپک میں کہ آمت سون اوریجن گومت ورٹیبریٹس کا اوریجن آکٹوپس یا انسیکٹس سے ہوا ہے, مگر ان کی جو کچھ کیریکٹرز تھے نا ان میں ایولیوشن آ گئی, چینج آ گئی. اوتان انسیکٹس کلرفل آبجیکٹس آبزرو کران صرف, پتہ آئی چینج, پتہ کورک سوری وار وار آکٹوپسن آبزرو, پتہ آئی انورٹیبریٹ چینج آئی, کیریکٹرز کچھ آئی تو سیم ہے مگر چینج آئی, ان کیریکٹرز میں انکریمنٹ ہو گئی, چینج آ گئی, ایولیوشن آ گیا, اسی کو ہم بولتے ہیں ایولیوشن بائی اسٹیجز. کلیئر؟ اب feathers کی بات میں بول رہی ہوں, جو ڈائناسور ہے نا ڈائناسور کے پاس بھی feather تھا مگر تم فلائنگ پرپز خاطر تم پروٹیکشن خاطر تم یوز کران, کیا تم تہ ہیکان فلائنگ پرپز, مگر جو ان کا وزن تھا نا ویٹ تھا نا وہ زیادہ تھا ایز کمپیئر, پتہ گو وزن ڈکریز تو تھوڑا تھوڑا ہلکا ہلکا وہ اڑنے لگا, ہلکا یوتا برڈس نا اڑان تیوتا ہوک نہ تمو فلائی کرت کی. پھر کیا آگے, پھر ہم بولتے ہیں نا, میں نے آپ کو پرسوں بھی بولا اس کا اوریجن ہو سکتا ہے ریپٹائل سے آیا ہے, ریپٹائلز آ گئے. پھر اس کے بعد برڈز, ہم برڈز کا بول سکتے اوریجن ہے ڈائناسور, کیونکہ ڈائناسور کے پاس بھی feather ہے, برڈز کے بھی پاس feather ہے. اب چینج آئی, ایولیوشن کیا آئی, ڈائناسورس کے پاس feathers تھے مگر not for flying purpose, only for protection. آفٹر دیٹ ڈائناسورس کے بعد برڈس ہلکا ہلکا ان کا جو یہ ہو گیا نا ویٹ لوز, فائنلی برڈس پہ آ گئی. یہ ایولیوشن, ویٹ گو لوز, چینج گئی اسٹرکچر میں چینج, یہ آپ کو میں نے بولا اسٹرکچر میں چینج آئی, چاہے کیا باڈی میں بونز میں واٹ ایور. تو کیا ہو گیا, انہوں نے ویٹ ڈکریز کیا, اسٹرکچر چینج کیا, feathers انہوں نے یوز کیے فار فلائنگ پرپز کے لیے. ہم بول سکتے ہیں کہ برڈس کا اوریجن کیا ہے, ڈائناسور ہے. آیا سمجھ؟ اس کو ہم بولتے ہیں, ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس سے ہم ایولیوشن بائی کیا کر سکتے ہیں, ایکسپلین ایولیوشن تھرو اسٹیجز کر سکتے ہیں. یہ میں نے کچھ ایگزامپلس دی. کلیئر ہو گیا؟ کل میں اور کیبیج کی بھی دوں گی, بہت ساروں کی دوں گی. فی الحال میں نے آپ کو یہ بولا ایولیوشن بائی اسٹیجز کیا ہو گیا, اسٹیپ بائی اسٹیپ کیسے ایولیوشن آنے لگا. کلیئر ہو گیا؟ یس میم. اتنا انڈرسٹینڈ ہو گیا بیٹا؟ یس میم. اتنا انڈرسٹینڈ ہو گیا بیٹا؟ اریبہ فاروق آپ بیٹا بولیے, آپ انمیوٹ کیجئے مائک. اریبہ فاروق. میم اوریجن آف لائف کیا ہے؟ ہاں کیا بول رہے ہیں آپ؟ کیا بول رہے ہیں بیٹا آپ؟ میم اوریجن آف لائف کیا ہے؟ اوریجن بہت ساری چیزیں ہیں. دیکھو کچھ تھیریز بولتی ہے اوریجن, میں نے آپ کو پچھلے لیکچرز میں بولا اوریجن کچھ تھیریز بولتی ہے گوریلا سے ہے. یس میم بولیے. جو بیسکلی اوریجن ہے نا, اوریجن بہت ساری تھیریز, بہت سارے, کچھ بولتے ہیں بیکٹیریا سے اوریجن ہوگا, کچھ بولتے ہیں فشز سے, کچھ بولتے ہیں گوریلا سے. جیسے میں نے آپ کو پڑھا ہے, کچھ بول رہے ہیں گوریلا سے اوریجن ہو گیا. سو ڈفرینٹ سائنٹسٹ کی ڈفرینٹ
इसमें एक्सप्लेनेशंस हैं बोलते कुछ बोलते हैं कि ये छु गुमुत बैक्टीरिया पे ऑरिजिन ऑफ लाइफ गुमुत, कुछ बोलते हैं फिशेस, मैंने कुछ ऐसी थेरीज पढ़ी है जो बोलते हैं फिश से ऑरिजिन हो गया है, क्योंकि वो बोलते हैं युस तिमन निक्टेटोर मसल छ ना आसान तिमन, जैसे हमारे आगे जो ये मसल होती है ना आई में, तो ये बोलते हैं कुछ बोलते हैं फिश से भी ऑरिजिन हो गए, कुछ बोलते हैं गोरिल्ला से जो कोकिक्स बोन है जो इनके पास थी डायनासोर्स के पास, कुछ बोलते हैं डायनासोर से भी ऑरिजिन हो गया है। क्लियर हो गया? यस मैम। क्लियर हो? तो Yes, ma'am. इसके डिफरेंट साइंटिस्ट ने डिफरेंट कुछ बोला है। एक ने बोला है कि मतलब ऑरिजिन ऑफ लाइफ हो गया है फ्रॉम दिस गोरिल्ला चिंपैंजी मंकी, बाद गई तिम चेंज अर्ली मैन के बाद एवोल्यूशन आ गए, जीन्स में चेंज आ गई, वेरिएशंस कलेक्ट हो गई, तो आफ्टर द नई स्पीशी आ गई जिनको हम बोलते ह्यूमंस, मतलब हम लोग। आया समझ? मतलब हम ये बोल सकते हैं ना कि हमारा ओरिजिन कोई पर्टिकुलर इसमें नहीं पर्टिकुलर है। नहीं, मतलब अकॉर्डिंग टू इस्लाम आपको पता है वो चीज, आपको एक्सप्लेन आदम हवा ऑल दैट वो आपको पता है सोन इस्लाम क्या छुआ नाम। तो अगर हम साइंस की बात करें तो इसका अभी तक कोई ये मतलब पूरा एग्जैक्ट नहीं है, बस इमेजिन करा, ये सॉरी इमेजिनेशन जो मैं आज तक थेरीज पढ़ाती थी ना, ये बोलते हैं ना कि पहले जो ये अर्ली मैन्स थे ना, मतलब कैसे हम आए, हमने ट्यूशन में पढ़ा था एक्चुअली, तो उन्होंने बोला कि जो पहले बर्ड्स थे सारे, फिर कुछ ब्लास्ट हुआ उनमें, तो जो नॉन लिविंग थिंग्स थे वो कन्वर्ट हो गए लिविंग थिंग्स में। पहले खाली मैमल्स नहीं थे, पहले खाली बर्ड्स थे कुछ, वही फिर कन्वर्ट हुए ह्यूमन बीइंग्स में। अच्छा, मैं इसीलिए बोलती हूँ ना कोई एग्जैक्ट थेरी नहीं है। क्यों नहीं है? क्या इसका इसका प्रूफ ही और वना कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ बोलते हैं, मैंने एक थेरी खुद भी पढ़ी है जो बोलते हैं कि बैक्टीरिया से हमारा ओरिजिन हो गया, बैक्टीरिया मजा चेंज तो हुई, ये तो जीन्स में कुछ ऐसे बोलते हैं जो बोलते हैं सन शक्ल छ लगभग मिलान किन से, गोरिल्ला चिंपैंजी से, क्योंकि उनका जो 4 लिम्ब सिचुएशन हाथ है ऑल दैट है, वो हाथ वगैरह है, तो हमारा ओरिजिन चिंपैंजीज के बाद जो इनका अर्ली मैन्स में ट्रांसफर हो गए, अर्ली मैन्स में चेंज आ गई, एवोल्यूशन आ गया, तो फिर ह्यूमंस आ गए। तो इसका कोई एग्जैक्ट नहीं है बेटा, कोई डिफरेंट थेरीज डिफरेंट साइंस डिफरेंट अपने अपने हिसाब से। ये सोर जो भी मैंने आज तक एवोल्यूशन का पढ़ा है ना, ये सारा क्या है, ये पाई सोर इमेजिनेशन पे बिलीव करा। ठीक, मतलब एग्जैक्ट प्रूफ नहीं है, हम मत वापस ट्रांसफर कर सकते हैं, मतलब ये मत कोई ऐसी चीज है कि करो वापस अत पे ये रिएक्शन कोई केमिकल है वल रिएक्ट करो बे करो वुचो क्या नहीं प्रोडक्ट, ये मत ऐसा कोई मसला है। हम मत वापस उस स्टेज में जा सकते हैं, डायनासोर को वापस लाएंगे, या गोरिल्लास तो अभी भी प्रेजेंट है, वनान तिमो हेक न अडाप्ट करित कहीं, कुछ चिंपैंजीज गोरिल्लास अभी भी प्रेजेंट है। ये इतना मतलब है कि मतलब कुछ थेरीज अगर फॉर एग्जांपल बोलती है ना कि मतलब सोन ओरिजिन छु गोरिल्ला फॉर एग्जांपल, ये वनान यमो गोरिल्ला अडाप्ट होक ना एनवायरमेंटस मज करित, तिम छ वन ते प्रेजेंट, यमो न कोर ना तिहंदन जीन्सन मज आय चेंज, तिम जीन्स वेरिएशंस हेतिन गिन, वेरिएशंस गई कलेक्ट तत मतलब तत गो अर्ली मैन के बाद ह्यूमंस। आया समझ? ये इनका एक मोटिव है कि एवोल्यूशन तब आती है जब वो ऑर्गेनिज्म अडाप्ट नहीं कर पाते ना, पछ तिमन मज एवोल्यूशन। मैम प्लीज आप पेपर पैटर्न फिर से बोल सकते हैं? मैं बीमार थी इसलिए मैं क्लास ज्वाइन नहीं कर सकी पिछले 2-3 बेटा दिन। पेपर पैटर्न कुछ नहीं है, पेपर पैटर्न बेटा इतना है मेरी जान, क्वेश्चंस भी आएंगे व्हाटएवर जो भी मैंने चैप्टर के क्वेश्चंस भी या आएंगे। तो आप मेरी बात पहले सुनिए बेटा, उसके बाद क्वेश्चंस कीजिए, मैं बोलूंगी क्या क्या पढ़ना है। देखो आपको सब कुछ पढ़ना है, P2 में जो भी चैप्टर्स है, P3 में जो भी चैप्टर्स है, P4 में आप बोलेंगे मैम सिर्फ टेक्स्ट क्वेश्चन देगी,
وہ بات دماغ سے نکالا. ٹیکسٹ بھی ہوں گے, جو بھی میں نے پڑھا ہے بکس میں بھی جو میں نے کوشچنس نکالے ہیں وہ بھی آئے ہوں گے. سو اتنا ڈیپلی پڑھے کہ آپ کو کل کو آپ بلیم نہ ٹیچر کو کریں کہ میم آپ نے نہیں بولا کہ بکس کوشچن میں سوری تھومت یہ میں پرنومت تہ میں تھومت سوری. اور آپ کا ایڈیشنل بھی آئے گا. ہاں ابھی تک کنفرم نہیں ہے مجھے کہ آپ کو آن لائن کلاسز آن لائن ایگزامس ہوں گی کہ آف لائن, مگر آپ اپنے آپ کو تیار کی. آپ کو اس چیز کے ساتھ کوئی وابستہ نہیں ہے کہ ایسے ہے نا آن لائن ایگزام کی. اگر انشاءاللہ میں نے سنا کہ ہڑتال مت کھلے گا, مطلب ایک ویک میں مت کھلے گا, مطلب چانسز ہیں کھلنے کے, کیونکہ جو یہ مطلب اس کا ڈکلائن ہو گیا نا, کووڈ کا یہ کیسز وغیرہ کا ڈکلائن ہو گئے نا, بہت سارے کیسز اب کام آتے ہیں. تو بولتے ہیں کہ ایک ویک کے اندر یم کھولن روٹیشن کھولن سکولز بھی مت کھلیں گی فرام 8th کلاس. یہ مت چھوٹے بچوں کا مجھے بھی ایگزیکٹ نہیں پتا ہے, میں نے سنا کہ اسکولز مت کھلیں گے. سو آپ مینٹلی پریپیئر ہو جائے. دوسری بات پیپر کا بول رہی ہے, پیپر میں کوئی چھوٹ نہیں ہے. تو چیپٹر تہ پرن, تو ٹیکسٹ بک ٹیکسٹ کوشچنس تہ پرن. جو آپ کے بک میں کوشچنس ہے وہ بھی پڑھنے ہیں. یہ تو چیپٹر اور یہ کامن سینس ہے بیٹا, جب آپ کو چیپٹر کلیئر ہوا ہوگا نا تو آٹومیٹکلی ٹیکسٹ کوشچنس گمت کلیئر. اس چیز کے لیے پڑھے, اس چیز یہ موٹیو نہیں رکھنا, یہ گول نہیں رکھنا کہ اچھا پری گولڈنس کوالیفائی کر. یہ گول رکھنا اپنی جگہ, یہ گول رکھنا اپنی جگہ, یہ موٹیو رکھنا کہ اس کرو فائنل ایگزام خاطر پریپیئر. جی میم. تو پھر انشاءاللہ آپ کا گول کب سے اب اسٹارٹ ہے؟ ابھی کچھ نہیں پتا ہے, مگر مجھے پتا ہے کہ اسی منتھ اینڈنگ یا فرسٹ ویک آف جولائی تو ہوگا ہی ہوگا. اسی مطلب 99% چانس ہے 25 کے آن ورڈس ہوگا, 25 کے بعد ہوگا. تو آپ جتنا ہو سکے, میں آپ کو اتنا اس ٹائم ورک لوڈ بھی نہیں ڈالتی ہوں. یہ لاسٹ ٹاپک یہ سو بہ تیوتہ شارٹ, بس تہ پوائنٹس پڑھناوان نہ ہیک نا بہ اکی ساتھ کم. بس دپان کہ نہیں آپ زیادہ سے زیادہ ٹائم کس پہ اسپینڈ کرو ایگزامز پہ, کیونکہ آپ کا 99.9% کمپلیٹ ہو گیا ہے. یا انم بیٹا کو پتا ہے کیونکہ یہ ریگولر اسٹوڈنٹ ہے, اس کو پتا ہے. انم بیٹا ہے نا, کلیئر ہے نا آپ کا سلیبس؟ یس میم. تو اس چیز کے لیے آپ پورا پلیز اینڈ پلیز ٹائم زیادہ سے زیادہ, میں نہیں بولتی ہوں سائنس پہ ہی دھیان رکھے, ہر کوئی سبجیکٹ, چاہے میتھس ہو, چاہے اردو ہو, چاہے SST ہو, واٹ ایور, ٹائم دیجیے, پڑھائی کیجیے. کیونکہ آپ کا کوئی بھی یہ نہیں, یہ ڈسکرپٹیو پیپر ہے, ملٹیپل چوائس نہیں ہے, ویری شارٹ نہیں ہے. ملٹیپل چوائس بھی ہے, ویری شارٹ بھی ہے, مگر ڈسکرپٹیو پیپر ہے. سو بی پریپیئر. میں بار بار یہی بولتی ہوں, ہر دن یہی چیز رپیٹ کرتی ہوں. تون سیلبس چھو کمپلیٹ, تھی تھو سوری دھیان ایگزامس خاطر. تھی مہ کریو پریپیئر فار پری گولڈنز اینڈ گولڈن, تھی کریو تیوتہ پریپیئر تہ گژھو ایگزام خاطر سہولیت. میرا یہی موٹیو ہے میری جان, بس. تھینک یو سو مچ میم بولنے کے لیے. کوئی بات نہیں ہے, یہ تو میرا فرض ہے. آپ تو میرے ایکچولی میری بچے ہو. خود کی مسٹیک ہے, مجھے مطلب میں بیمار بھی تھی پچھلے دنوں, دیٹس وائی کلاس نہیں دے پاتی تھی. برو کو بھی کووڈ تھا, اسی مطلب 10th میں ہی سب کچھ ہو گیا, جس کی وجہ سے اسٹڈی سے کمپلیٹلی کانسنٹریٹ ہٹ گیا. ہاں بالکل ہوتا ہے, کوئی بات نہیں, یہ چیز کوئی ڈسکس کرنے کی چیز نہیں. چلو اللہ تعالیٰ شفا بخشے ہر کسی کو, اور اس بلا سے ہمیں دور کرے اب جلد سے جلد, اس پینڈمک سے ہمیں دور ہی کرے اب اس کو, میم اس یہ دنیا بولتے, میں نے آپ کو بولا نا پچھلے ٹائم کی CBSE ہے, بٹ آدھے بول رہے ہیں کہ مطلب آج ٹیوشن آج سے جانا تھا ہمیں, تو سر نے بولا نہیں ابھی NCERT بول رہے ہیں, آدھے NCERT ہے. آپ نے بولا, میں نے تو اسی ٹائم بولا آپ کو, تو ابھی کوئی چینج نہیں آئی ہے سلیبس میں بیٹا. جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے نا ماما کیسے مڈ سیشنس میں, اٹ از ناٹ پاسبل کہ آپ کا مڈ سیشن میں
सिलेबस चेंज हो जाएगा, ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है। तो आई गो लगभग मतलब हाफ ईयर का मतलब खत्म मान कुछ महीने मैं मेरे हिसाब से यम जिकिन 3 रेत हुंदिस एग्जामस फाइनल एग्जाम पेंडिंग 3 months। पहले तो 3 months है ही नहीं, अगर हैं भी 2 या 3 months। तो प्लीज आप प्रिपेयर कीजिए इस चीज के लिए। अगर आपको जरूरत होगी आप मुझे कॉल कर सकते, कहीं पे भी डिफिकल्टी होगी मियोन नंबर छु ग्रुपस में आप पर्सनल नंबर पे टेक्स्ट कर सकते हैं कभी। एक्चुअली स्कूल वालों ने बोला है आप टीचर को पर्सनली मत टेक्स्ट किया करो, बस हैक वो पर्सनली नहीं, आप पहले परमिशन ले सकते हैं उमरिया मैम से, मैम हमें यहाँ पे डिफिकल्टी है, हम यहाँ पे कॉल करें मैम को। मैम ने हमें पिछली बार बोला ये ले अथॉरिटीज ऐसे एलो करन तो है क्यों मैं कॉल कर, आप यही बोलिएगा मैम ने हमें बोला है कि जब भी आपको डिफिकल्टी होगी आप मुझे किसी भी टाइम कॉल कर सकते हैं, मगर जब एलो आपको करेंगे अथॉरिटी, जब आपको उमरिया मैम से परमिशन होगी तब जाके मैं हेल्प करूंगी बेटा। जो भी आपको देखो मैं ये नहीं बोल सकती हूँ कौन क्या क्या कैसे आएगा, मैं इतना बोलती हूँ सब कुछ पढ़ी। जहां आपको लैक हो गया है, कहीं आपको समझ नहीं आया है, कहीं आपको मतलब रीजन आप क्लास नहीं दे पाए हैं, मैं तू पर्सनल का सुन के, तो आजकल तो पता ही है सिचुएशन बहुत खराब है, बीमार ऑल दैट। तो जहां पे भी चाहे अनम हो नाइरीन हो हूसोएवर बॉयज में हो कोई भी हो, आप मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको वहां क्लियर करूंगी। ओके थैंक यू सो मच मैम। जब उमरिया मैम की परमिशन होगी, आजा सर की परमिशन होगी और सबरीन मैम की परमिशन, एटलीस्ट इन तीनों में से किसी की परमिशन होनी चाहिए, तो आफ्टर दैट मैं आपकी हेल्प करूंगी। आपको अगर मतलब वो बोलेंगे आप बोलना हाँ हमें मैम ने बोला मैं आपको किसी भी टाइम, मगर जब परमिशन होगी आप तीनों की, तो उसके बाद जहां पे भी आपको कंफ्यूजन होगा बकार रिपीट क्योंकि आपके एग्जाम्स हैं। कोई बात नहीं बेटा। मैम स्ट्रेस बोलते ना लैक ऑफ स्ट्रेस है दिमाग में, स्ट्रेस लेने की तो बात है बेटा, ये तो कोई एंजाइटी नहीं है, कोई स्ट्रेस नहीं है, कोई कुछ नहीं है। आपको पढ़ाई करनी है सोचो तो हुत कहीं कारण सोचो तो ये कहीं कारण, आपको पता हर किसी के पास मतलब यह वन टैकल करुन तिथ टाइम टेबल बनाओ यूता तुम जल्दी हक्यो करित। जी। और मैं आपको बार बार बोल रही हूँ एग्जाम्स है इसी महीने है, 23rd तक आपकी लास्ट वर्किंग क्लासेस है, तो आप मैम से बात कीजिएगा। अगर से मतलब क्या गुरूद पेंडिंग तो मैं आपको ऑनलाइन ही क्लास दूंगी, जूम क्लासेस पे ही। आप बोला मैम ने बोला क्या कंफ्यूजन रूद में हेको सु कैरी ऑन करित, आप बात कीजिए मुझे बोलिएगा आप, मगर 2-3 दिन पहले मिलेगा ना। हाँ हमें एग्जाम से मतलब 23rd हमारा लास्ट वर्किंग डे होगा ऑनलाइन क्लासेस का, तो उसके बाद मिलेगा ना। उसके बाद आपको इंशाल्लाह डेट शीट पहले ही 1-2 दिन 3 दिन 4 दिन पहले ही मिलेगा, ऑब्वियसली 2 दिन 3 दिन तो पहले मिलेगा, ज्यादा नहीं मैं बोल सकती हूँ 10-15 दिन 20 दिन पहले इट्स नॉट पॉसिबल, तो मिलेगा 1-2 दिन पहले मिलेगा। और मुझे अभी तक नहीं पता ऑनलाइन क्लासेस है ऑफलाइन, वो आप अथॉरिटी से हायर अथॉरिटी से कंफर्म कर सकते हैं। जवाहिरा मैम से बात की, उन्होंने कहा कि जैसे मतलब पिछले साल हमारे एग्जाम हुए थे ना ऑनलाइन ना मैम, नहीं हुआ था जूम पे नहीं हुआ था। क्या बोला? मे बी आप आज जूम पे है, पिछले बार जूम पे नहीं था। जूम पे होगा, वही तो मैं भी बता रही हूँ ना मैम को, वही मैं भी तो परसों से बोल रही थी, मतलब मैंने भी बोला ना जूम पे है। हाँ मैम आपने हमें बोला है ना ये चीज की कैसे एग्जाम्स होंगे, जवाहरा मैम वही बोल रही थी, सेम चीज वो बोल रही थी, बट उन्होंने बोला कि ऑनलाइन पैटर्न में ही होगा बिकॉज ये पॉसिबल है ही नहीं कि आप लोगों का एग्जाम ऑफलाइन हो। बट अनम ने एजाज सर से पूछा है तो मैं कुछ बोल नहीं सकती उस चीज में। अब मतलब अगर खुल गया लॉकडाउन, स्कूल्स रीओपन हुए तो फिर ऑफलाइन ही होगा ना, ये तो पॉसिबल नहीं है ओपन होने के बाद ऑनलाइन हो गया एग्जाम। फिर मैम ने कहा, हमें जवाहिरा मैम ने, अब जैसे सब बच्चों ने दिया वैसे आप लोगों को भी देना है अगर लॉकडाउन खुला नहीं तो।
کوئی بات نہیں انشاءاللہ ہو جائے گا, ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اسٹریس نہیں لینا, اسٹریس کی وجہ سے نہیں پڑھ پاؤ گے. اوکے اللہ حافظ اسٹوڈینٹس. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ. اللہ حافظ. امان اللہ میم. فی امان اللہ.